नगर। अपनी घड़ियां मिलाइए, शेरबीन टाइम शाम के 7 बजे। शेरबीन के सामीन को मोहम्मद हुसैन जफर का सलाम पहुंचे। आज के खास मौज़ूआत हैं। गुलमर्ग में सरमाई खेले जारी, मुल्क भर के 400 से ज्यादा खिलाड़ी ले रहे हैं हिस्सा। वज़ीर आला ने गांधरबल में कई प्रोजेक्टों का रखा संग बुनियाद, कई प्रोजेक्टों का किया इफ्तिताह। जमीन की डिजिटलाइजेशन और नई जमाबंदी उजरत में न की जाए, विरासती इंतकाल के सिलसिले में बाज़ मामलात पर वज़ाहत की जरूरत, जीएम सरूरी का हुकूमत से मुतालबा। और रमजान मुबारक में सहरी और इफ्तारी के वक्त बिजली की आंख में चोरी से सारिफीन सख्त काजिज़। और भी मौज़ूआत थे आज की शेरबीन में। एक वक्त के बाद कैंसर सोसाइटी ऑफ कश्मीर आचार्य 8 मीटर FM2 103.5 मेगाहर्ट्ज के अलावा आकाशवाणी कुपवाड़ा और भद्रवा के साथ साथ DTH और आकाशवाणी के मोबाइल ऐप पर एक साथ सुन रहे हैं। सामिन, गुलमर्ग में आज खेलो इंडिया सरमाई खेलों के मुकाबले दिन भर जारी रहे। इस 4 रोजा फेस्टिवल का आगाज गुज़श्ता रोज जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने वजीर आला और दीगर काबीना वज़रा की मौजूदगी में किया। इन खेलों में मुल्क भर के 400 से ज्यादा खिलाड़ी हिस्सा ले रहे हैं। वादरे के सरमाई खेलों का पहला मरहला 20 से 26 जनवरी तक लेह में मुनक्कद किया गया था और दूसरा मरहला गुलमर्ग में जारी है। तफसीलात करामत कोयम से। आज दूसरे रोज भी आलमी शोहरत याफ्ता सयाहती मरकज गुलमर्ग में खेलो इंडिया के 6ठे एडिशन के सिलसिले में मुल्क की दूसरी रियासतों और मरकजी जेर इंतजाम इलाकों से आए हुए खिलाड़ियों ने मुख्तलिफ खेलों के मुकाबलों में शिरकत की, जिनमें अल्पाइन स्कीइंग, मॉनिटरिंग स्कीइंग, बोट स्कीइंग, नॉर्डिक स्कीइंग के अलावा गर्ल्स स्लैलॉम स्कीइंग भी शामिल है। इन विंटर स्पोर्ट्स के मुकाबलों की वजह से गुलमर्ग में काफी रौनक देखने को मिली और जहां इन खिलाड़ियों और उनके साथ आए हुए ऑफिशियल्स के अलावा आम सयाह भी इन खेलों के इनेकाद से लुत्फ अंदोज हो रहे हैं। वहाँ मुकामी नौजवानों को रोजगार के मौके भी फराहम हो गए। यहाँ ये बात काबिल जिक्र है कि खेलो इंडिया विंटर गेम्स के 6ठे एडिशन में शिरकत के लिए करीबन 350 खिलाड़ी और 600 के करीब डेलीगेट्स मुल्क के मुख्तलिफ रियासतों से यहाँ आए हुए हैं। 26 फरवरी को इन खेलों के लिए इख्तितामी तकरीब मुनक्कद होगी। आज सिर्फ बोट स्कीइंग के लिए कल के लिए मुलतवी किया गया, क्योंकि खिलाड़ियों ने शिकायत की कि एंड पॉइंट पर टाइमर नहीं चल रहा था। बाकी तमाम इवेंट्स प्रोग्राम के मुताबिक मुनक्कद हुए। ये थे गुलमर्ग से करामत कोयम। जम्मू कश्मीर के वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने आज जिला गांधरबल में 84.41 करोड़ रुपए की मजमूई लागत के मुतअद्दिद अहम तरक्याती मंसूबों का संग बुनियाद रखा और चंद एक का इफ्तिताह किया। इन मंसूबों के तहत शहरी बुनियादी ढांचे को मजबूत बनाने, सेहत आमा की सहूलियात में बेहतरी, पीने के पानी की फराहमी और सड़कों की मरम्मत और तजदीदकारी के साथ साथ अवामी खिदमात वसअत देने पर खुसूसी तवज्जो दी गई है। एक रिपोर्ट के साथ गांधरबल से रहीम रिजवान। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने आज गांधरबल जिला का दौरा किया। दौरे के दौरान उन्होंने 84.41 करोड़ रुपए के मुख्तलिफ तामीराती प्रोजेक्टों का संग बुनियाद रखा, जबकि बाद अहम प्रोजेक्टों को अवाम के नाम वक्फ कर दिया। उमर अब्दुल्ला ने गांधरबल पहुंचते ही एसपी ऑफिस के सामने चंद एक प्रोजेक्टों का संग बुनियाद रखा, जिनमें म्यूनिसिपल गेस्ट हाउस, एंट्री गेट्स की तामीर, फुटपाथ की तामीर, तजदीद, टाउन की ओवरऑल ब्यूटिफिकेशन और बस अड्डा से डिस्ट्रिक्ट अस्पताल तक सड़क की तामीर और तजदीद शामिल है, जिससे किसी हद तक कस्बे में लोगों को ट्रैफिक जाम से छुटकारा मिले। इसके बाद वजीर आला ने दुदर खावा में मीरानी चौक को कुशादा करने के लिए तामीरी काम का भी संग बुनियाद रखा। वजीर आला ने जिला के अवाम की धीरीना मांग को पूरा करते हुए आज जिले अस्पताल में सीटी स्कैन मशीन का इफ्तिताह किया और इसे अवाम के नाम वक्फ कर दिया। इसके बाद उमर अब्दुल्ला ने रक्याखरन में 4.5 MLD सलाहियत रखने वाला सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट का संग बुनियाद रखा। रक्याखरन के बाद वजीर आला सीधा डाक बंगला फतेहपुरा पहुंचे, जहां वो मुख्तलिफ अवामी वफूद से मुलाकात हुए। वजीर आला ने जिले में जारी तामीर और तरक्की के बारे में सियासी कारकुनान और जिले इंतजामिया से जानकारी हासिल की। इस दौरान हेल्थ
امپلائیز کانفیڈریشن گاندربل، ٹریڈرز ایسوسیشن گاندربل، سماجی کارکنان اور دیگر سیاسی کارکنان نے اپنے اپنے مسائل وزیر اعلیٰ کے سامنے رکھے۔ عمر عبداللہ نے ان کے مسائل بغور سنے اور چند ایک عوامی مسائل موقع پر ہی حل کرنے کے لیے انتظامیہ کو ہدایت دیے۔ بعد میں عمر عبداللہ نے میڈیا نمائندوں سے بات کرتے ہوئے کہا، کچھ جگہوں میں ویکنسیاں ہیں، ریونیو سٹاف میں ویکنسیاں ہیں، ہیلتھ میں ہے، ایجوکیشن میں۔ یہ اکلوتا اگر گاندربل کا مسئلہ ہوتا تو میں کہتا ٹھیک ہے نا، میں گاندربل میں فیل ہوا، لیکن پورے جموں کشمیر میں ایک مسئلہ ہے، اس کو ہم حل کر رہے ہیں، لیکن یہ راتوں رات ہوگا نہیں، لیکن کوئی پوسٹ ایسا خالی نہیں ہے۔ ہاں کچھ جگہوں پہ ہمیں مجبوراً ایڈیشنل چارج دینے کی ضرورت پڑی ہے، لیکن آہستہ آہستہ جو ہے اس سلسلے کو ہم ٹھیک کریں گے۔ یہ یونیورسٹی کا خود کا کام ہوگا، کیونکہ پنجاب کی حکومت نے ہمیشہ جموں کشمیر کا ساتھ دیا ہوا ہے، اور میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ پنجاب حکومت جو ہے اس چیز کی اجازت نہیں دے گی، اور یونیورسٹی کو جو ہے اس کے بارے میں کہا جائے گا، اور کہیں پہ بھی اگر کشمیری اسٹوڈنٹس کو اس طرح کا مشکل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ سنتھیٹک ٹریک بنا فزیکل ایجوکیشن کالج کے لیے، یہ فزیکل ایجوکیشن کالج کا ٹریک ہے، لیکن اب اگر یہاں کے کچھ یوتھ جو ہیں اس ٹریک کو استعمال کرنا چاہتے ہیں، میں فزیکل ایجوکیشن کالج کے جو وہاں پہ جو اتھارٹیز ہیں ان سے بات کر لوں گا، یہ لوگ جو ہے یہ نوجوان اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائی کریں، وہاں فزیکل ایجوکیشن کالج میں اپنے آپ کو رجسٹر کریں، میں ان کو اجازت دلوا دوں گا۔ وزیر اعلیٰ کے ہمراہ ان کے مشیر ناصر اسلم وانی، سیاسی مشیر مدثر شاہ میری، ضلع ترقیاتی کمشنر گاندربل جتن کشور، ایس ایس پی گاندربل خلیل احمد پوسوال کے علاوہ دیگر سول اور پولیس کے اعلیٰ افسران کے ساتھ ساتھ سیاسی کارکنان بھی تھے۔ یہ تھے گاندربل سے رحیم رضوان۔ آپ ایک اور موضوع سامعین، جموں کشمیر میں ریونیو ریکارڈ کی درستی اور ڈیجیٹلائزیشن نہ صرف محکمہ مال کے ملازمین بلکہ عام لوگوں کے لیے درد سر بن چکا ہے، اور اس درد کا وقتی طور کوئی علاج بھی نظر نہیں آ رہا ہے۔ جموں کشمیر حکومت کی طرف سے کئی سال قبل زمین کے کاغذات کی ڈیجیٹلائزیشن کے لیے ایک منصوبہ ہاتھ میں لیا گیا تھا، اور اس کے ساتھ ہی نئی جمع بندی بھی شروع کی گئی۔ اس عمل میں ایک دو نہیں بلکہ جگہ جگہ اس قدر غلطیاں سامنے آنے لگیں کہ محکمے کو یہ عمل عنصر نو مکمل کرنے کے لیے اقدامات کرنا پڑے۔ محکمہ مال میں عملے کی کمی اور پٹواری گردواروں کے ساتھ ساتھ نیابت سطح کے اہلکاروں سے جو طرح طرح کے کام لیے جاتے ہیں یا ان پر جو ذمہ داریوں کا دباؤ ہے وہ ناقابل بیاں ہے، اور انتہائی دباؤ میں کام کر رہے ان اہلکاروں سے نئی ڈیجیٹلائزیشن کرنا وہ بھی مخصوص وقت کے اندر تقریباً ناممکن ہے، اور اگر ایسا کیا جاتا ہے تو ان سے مزید غلطیاں سرزد ہونے کا اندیشہ ہے۔ محکمہ مال کے بعض اہلکاروں کے مطابق انہیں اب ریکارڈ انگریزی میں مرتب کرنے کو کہا گیا ہے، وہ بھی ایک آدھ ماہ کے اندر، جو کہ کافی مشکل ہے۔ انگریزی میں مالکان زمین کے نام اندراج کرانا کافی پریشان کن ہے، کیونکہ ایک ہی نام کو الگ الگ لوگ الگ الگ سپیلنگ سے لکھتے ہیں، اور ناموں کا اندراج آدھار یا مالکان زمین کی دستاویزات کے مطابق کرانا تب تک ممکن نہیں جب تک کہ انہیں لوگوں کی طرف سے مکمل تعاون ملے، اور اس کے لیے وقت کی ضرورت ہے جو کہ ملازمین کے پاس نہیں ہے۔ اسی طرح وراثت انتقال اور انتقال کے معاملے میں بھی کئی پیچیدگیاں ہیں، جس کے باعث لوگ زمینوں کا ریکارڈ درست نہیں کرا پا رہے ہیں۔ ادھر سابق وزیر اور کانگریس کے سینئر لیڈر جی ایم سروری نے بھی اس معاملے کی نسبت سے چیف سیکرٹری کو ایک عرضداشت پیش کی ہے اور معاملے میں اجرت کا راستہ اختیار نہ کرنے کی اپیل کی ہے۔ جی ایم سروری نے شہربین سے بھی بات کی اور معاملے کی نسبت سے اپنے خدشات حکومت کے سامنے رکھنے کی کوشش کی۔ پرانا وقت تھا جس وقت میں ایک پریوار ایک خاندان کا جو بڑا ہوتا تھا اس کے نام وہ زمین اگر کہیں خریدی یا اپنی زمین ہوتی تھی، کیونکہ وراثتی انتقال نہیں چڑھایا، ان کو پتا نہیں تھا، ان پڑھتا تھی بہت زیادہ، تو ایک گھر کا جو بڑا ہوتا تھا، بھائی تھا، چاچا تھا، اس کے نام وہ زمین کر دیتے تھے، ہاں جی بڑا ہے گھر کا، اسی کے نام کر دو، اور اس کے بعد وہ اس کے خاندان کے وہ جو اس کے بھائی ہوتے تھے یا بہنیں ہوتی تھی، جب بڑی ہوگی تو اس کے بعد فوتی انتقال ان میں چڑھا نہیں۔ اور آج جب ڈیجیٹائزیشن ہو جائے گا تو اس میں کہتے ہیں کہ نہیں جی اب فوتی انتقال نہیں ہو سکتا ہے، اب آپ کو اس کو کرنا پڑے گا رجسٹری۔ اب رجسٹری کرنے کے لیے ان کو 10-15 لاکھ روپیہ خرچ کرنا ہے، زمین اپنی، بلڈ ریلیشن آپس میں،
आपसी हिस्सा बंदी के लिए बड़े बना भाई के नाम जमीन है और बाकियों के नाम करने के लिए उसको लाखों रुपए वो कहाँ से लाएगा बेचारा, नंबर एक। और अगर उसकी 2 पीढ़ियां गुजर गई, 3 गुजर गई हैं अभी तक, और 3 पीढ़ियों तक उन्हें कागज देखे नहीं, न इंतकाल किया, न फौती इंतकाल किया, न रजिस्ट्रेशन की, न कुछ किया, तो आप बताएं उसका बच्चा जो पोता होगा आज वो कहेगा सारी जमीन मेरी, मेरे दादा के नाम है, लिहाजा दूसरा फिरना शुरू हो गया। उसके साथ साथ ये गवर्नमेंट को चाहिए कि इनको एक 1 टाइम रेगुलेशन दी जाए और इसमें फौती इंतकाल जो है वो बाज़ाब्ता उनका आपस में जो हिस्सा रसी है उसके मुताबिक हर को हिस्सा मिलना चाहिए, उनको आपसी में डिस्प्यूट इस और कुछ नहीं है। इसके लिए मेरी गवर्नमेंट से गुजारिश है, एलजी साहब से, चीफ मिनिस्टर से, रेवेन्यू मिनिस्टर साहब से, कि एक विंडो खोला जाए जिसमें ये रिलैक्सेशन दी जाए कि एक ही बार जिनकी जमीन आपस में है, जिनका परिवार के किसी के एक नाम वो चाहता है हिस्सा सबों को दो, बगैर रिलेशन एक जैसी एक घर की है, उनमें चाहिए कि वो आपस में उसको रिलैक्सेशन दे ताकि वो रजिस्ट्री जो है उसको कोई फीस न भरनी पड़े, या उसके लिए ये फौती इंतकाल जो है उनके लिए सैंक्शन दे कि फौती इंतकाल उनके नाम किए जाएं, ताकि उस तरह से वो खानदान भी वो लोग भी बाइज से आपसी फितना वगैरह न हो सके। दूसरी बात ये कह रहे हैं डिजिटलाइजेशन जो होनी है वो इंग्लिश में करो। आप मुझे ये बताओ कि अगर इंग्लिश में एक का नाम गुलाम है, गुलाम नबी है, आप बताए मुझे GHULAM गुलाम, GHULAM मतलब उसकी इंग्लिश की स्पेलिंग 2-3 किस्म की लिखी जाती है, तो वो कैसे ठीक होगा? एक उसको फिर उस बंदे को बुलाना है, उसका आधार कार्ड जमा करना है, फिर उसका आइडेंटिटी कार्ड देखना है, उसको देखना है, उसके लिए तो महीनों लग जाएंगे पटवारी को। उधर कहते हैं पटवारी को 2 महीने के अंदर सारा कुछ करना चाहिए, कैसे करेगा? अगर करना है उसके लिए टाइम फ्रेम किया जाए, 1 साल कम से कम लगेगा उसके लिए ठीक करने के लिए। एक तो उर्दू लाजमी है क्योंकि पटवार सिस्टम जो है, जो रेवेन्यू सिस्टम है वो हमेशा से उर्दू में ही चला आ रहा है। अगर अब उसको इंग्लिश में भी करना है तो इंग्लिश में करने के लिए उसको काफी टाइम चाहिए, उसको दृष्टि के लिए उनके आधार कार्ड चाहिए, उनका आइडेंटिटी कार्ड चाहिए, उनकी सर्टिफिकेट चाहिए, डोमिसाइल सारी, ताकि उससे एक ही नाम हो, ताकि उसकी डिजिटलाइजेशन हो सके, बाद में खुलेगा नहीं, फायदा कर जाए उस तरह से। और दूसरी है, यहाँ जब जिस वक्त डिजिटलाइजेशन के लिए पटवारी गिरदावर काम करता है, कहीं के पास न मसावी है, कईयों के पास लट्ठा नहीं है, कईयों के पास जमाबंदी नहीं है, कहीं जमा गिरदावरी नहीं है, कुछ ऐसी आइटम है जो मुआफिज खाने में है, उनको वहां से निकालने के लिए तो उनको महीने चाहिए, तो किस तरह से? और आप कहते हैं कि 1 महीने में करो, और उसके बाद ये भी बड़ी कमाल की बात है, बाद में अब नंबरदारों को देते हैं कि ये 2 दिन में आप वहाँ लोगों को दे दो कि उनका रिकॉर्ड ठीक है। क्या 2 दिन में ये एक रेवेन्यू विलेज का रिकॉर्ड एक नंबरदार ठीक कर सकते? एक रेवेन्यू विलेज में 50 गांव होते हैं, वो 50 गांवों को कैसे टैकल करेगा और उनके कागजात और उसको कैसे देखेगा कि ये दुरुस्त है कि गलत है? ज्यादा जल्दी न की, जैसे आपने पहले गवर्नमेंट ने कॉन्ट्रैक्ट दिया था प्राइवेट कंपनी को, 2 साल उन्होंने लगाए तब भी फेल हो गए। फिर आप गवर्नमेंट ने खुद अपनी ऐप बना के शुरू किया, 3-4 महीने लगा के वो भी गलत। अब आपने आज कहा कि महीने के अंदर दे दो, ये रिकॉर्ड गलत हो रहा है। मेरे ख्याल में एक साजिश के तहत हो रहा है और लोगों को लड़ाने की बात है, रिकॉर्ड सारा गलत हो रहा है। मेरी मोहतबाना गुजारिश है एलजी साहब से, चीफ मिनिस्टर से, रेवेन्यू मिनिस्टर से, इसके लिए जल्दबाजी न की जाए, इसमें बाज़ाब्ता से टीमें बनाई जाए। एक हल्का पटवार में कम से कम 6 महीने साल का वक्फा दिया जाना चाहिए और इसका पूरा रिकॉर्ड गवर्नमेंट को, चाहे रेवेन्यू डिपार्टमेंट को, पटवारी, गिरदावर, नायब तहसीलदार को मुहैया किया जाना चाहिए, तब जाके ये सारा होता। तितमा कहाँ से लाएंगे? मैं देखता हूँ किश्तवाड़ में मैंने 10 बार कई जमीनों का कहा कि तितमा दिए, कि हमारे पास तितमा है ही नहीं, वो तो लट्ठा नहीं है, वो कट गया है, 1947 का लट्ठा है, वो कट गया है ही नहीं हमारे पास। लिहाजा ये दुरुस्त कैसे रिकॉर्ड होगा? इसलिए मेरी मोहतबाना गुजारिश है, जल्दबाजी से काम बिगड़ जाएगा। फौरी तौर पे इसमें वक्फा बढ़ाइए और स्टाफ को पूरा, आपके पास पटवारी पूरे नहीं है, आपके पास गिरदावर, नायब तहसीलदार पूरे नहीं है, डेफिशिएंसी है, उसको पूरा करिए और उसके बाद उनको रिकॉर्ड करने के लिए कंप्यूटर हर आइटम पटवारी और गिरदावर को दीजिए, तब जाके सारा सिस्टम दुरुस्त हो सकता है और ये हल्के में जाके दुरुस्त हो सकता है। वो लोगों के साथ वहाँ
منزل عام پہ لایا جائے، اس کو ویریفیکیشن میں 6 مہینے لگ سکتے ہیں، اس کے بعد ٹیم بنائی جائے، پھر ویریفیکیشن کر کے پھر اس کو صحیح طریقے سے مانا جا سکتا ہے، ورنہ سارا غلط ہے۔ یہ تھے سابق وزیر اور کانگریس کے سینئر لیڈر جی ایم سروری۔ شیربین جاری ہے، آپ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ لیڈر مرحوم شیخ نذیر احمد کی 11ویں برسی پر پارٹی کی طرف سے انہیں زبردست خراج عقیدت پیش کیا گیا ہے۔ پارٹی صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ، نائب صدر عمر عبداللہ اور دیگر لیڈران کے ساتھ ساتھ کارکنان نے آج مرحوم کے مقبرہ واقع ملک صاحب سورا پر حاضری دی اور وہاں گلباری کی، ساتھ ہی فاتح خانی کی مجلس میں بھی شمولیت کی۔ سامعین، وزیر زراعت اور ہارٹیکلچر کی طرف سے اس سال بجٹ اجلاس کے پہلے حصے کے دوران ضلع پلوامہ اور شوپیان کو کولڈ سٹوریج کے زمرے میں سبسڈی سے باہر رکھنے کے فیصلے پر عوامی سطح پر شدید رد عمل سامنے آیا ہے۔ پلوامہ اور شوپیان کے میوہ گروورز کے مطابق دونوں اضلاع میں ہائی ڈینسٹی کے باغات کی تعداد میں بہت اضافہ ہو چکا ہے اور اس وقت 60% سے زائد میوہ ہائی ڈینسٹی ہونے کے باعث یہاں کولڈ سٹوروں کی کافی ضرورت ہے اور موجودہ سٹور سیزن شروع ہونے سے قبل ہی بک ہو جاتے ہیں اور لوگوں کو ان سٹوروں میں آج بھی جگہ نہیں مل پا رہی ہیں۔ دونوں اضلاع کے گروورز کا ماننا ہے کہ وزیر زراعت کا یہ فیصلہ علاقیت کی بنیاد پر نظر آ رہا ہے۔ تفصیلات فیاض وانی سے۔ جنوبی کشمیر کا شوپیان علاقہ بغلدور سے لے کر آج تک سیب کی پیداوار کے لیے مشہور رہا ہے اور وقت کے ساتھ ساتھ یہاں کے میوہ باغات محض روزگار اور معیشت کا ذریعہ نہیں رہے بلکہ خطے کی ثقافتی پہچان اور سماجی وقار کی علامت بھی بن گئے۔ اور آج جب فروٹ منڈیاں مقامی حدود سے نکل کر قومی اور بین الاقوامی سطح تک پھیل چکی ہے تو روایتی طریقے فروخت ناکافی ثابت ہو رہے اور ایسے میں کولڈ سٹوریج جیسا جدید انفراسٹرکچر ناگزیر بن چکا ہے جو باغ مالکان کو موسم کی سختیوں، منڈی کے اتار چڑھاؤ اور بیوپاریوں کے دباؤ سے محفوظ رکھتے ہوئے اسے اپنے محنت کا بہتر معاوضہ دلانے میں ایک کلیدی رول ادا کرتا ہے۔ شوپیان اور پلوامہ کو طویل عرصے سے ریاست کے بڑے فروٹ بیلٹس میں شمار کیا جاتا ہے جہاں باغبانی نہ صرف روزگار بلکہ خطے کی معیشت کے ریٹ کی ایڈی تصور کی جا رہی ہے۔ تاہم حال ہی میں سرکار کی جانب سے شوپیان اور لاسی پورہ پلوامہ میں کولڈ سٹوریج یونٹس کو سیچوریشن کا حوالہ دے کر سبسڈی کے ایک اہم کمپوننٹ پر روک لگانے کے فیصلے نے فروٹ انڈسٹری سے وابستہ افراد کو زبردست مایوس کر دیا ہے۔ فروٹ انڈسٹری سے وابستہ مختلف سٹیک ہولڈروں نے شہربین کے ساتھ بات کرتے ہوئے کہا کہ لاسی پورہ پلوامہ اور اگلر شوپیان کو کولڈ سٹوریج کے حوالے سیچوریٹڈ قرار دینا زمینی حقائق سے چشم پوشی کے مترادف ہے کیونکہ یہاں اعلیٰ معیار کا سیب پیدا ہوتا ہے اور جو طویل مدت تک محفوظ رکھنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے اور کولڈ سٹوریج سہولیات کی مسلسل بڑھتی ہوئی طلب اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ انفراسٹرکچر ابھی بھی ضروریات کے مطابق نہیں ہے۔ انہیں کہا کہ محکمہ ہارٹیکلچر کے منسلک اداروں کے مطابق صرف شوپیان میں ہی سالانہ 600 کروڑ روپے سے زائد کا کاروبار ہوتا ہے لیکن اس کے باوجود انڈسٹریل ایریا اگلر میں صرف 9 کولڈ سٹور یونٹس موجود ہیں۔ حالانکہ یہاں مزید کئی درجن کولڈ سٹوریج قائم کرنے کی نہ صرف واضح گنجائش موجود ہے بلکہ پیداواری صلاحیت کو دیکھتے ہوئے ان کی اصل ضرورت بھی محسوس کی جا رہی ہے۔ تاہم ان کے مطابق سبسڈی روکنے کا فیصلہ نہ صرف نئی سرمایہ کاری کی رفتار کو سست کرے گا بلکہ جاری منصوبوں کو بھی غیر یقینی صورتحال سے دوچار کر دے گا جس کے براہ راست منفی اثرات فروٹ انڈسٹری سے وابستہ افراد پر مرتب ہوں گے۔ اس دوران ہارٹیکلچر ماہرین کا کہنا ہے کہ شوپیان کا سیب قومی اور بین الاقوامی منڈیوں میں اپنی کوالٹی کی بنیاد پر ایک منفرد مقام رکھتا ہے اور اگر کولڈ سٹوریج کی گنجائش میں اضافہ نہ کیا گیا تو کاشتکاروں کو میوہ فوری طور پر فروخت کرنا پڑے گا اور میوہ کی کم دام ملنے کی صورت میں اس کا منفی اثر پورے خطے کی زرعی معیشت پر پڑے گا۔ حالانکہ حالیہ بجٹ اجلاس کے دوران بھی یہ معاملہ اس وقت نمایاں طور پر زیر بحث آیا جب ایم شوپیان ایڈوکیٹ شبیر احمد کلے نے ایوان میں کولڈ سٹوریج پر سبسڈی کی معطلی کے خلاف احتجاج کیا اور بعد میں وزیر زراعت جاوید احمد ڈار نے حکومتی موقف پیش کرتے ہوئے اس پالیسی کے پس منظر پر وضاحت دی۔ تاہم حیران کن پہلو یہ رہا کہ پلوامہ اور شوپیان اضلاع سے تعلق رکھنے والے 6 ارکان اسمبلی جن میں حکمران جماعت کے 3 ممبران اسمبلی بھی شامل تھے نے اس پورے معاملے پر غیر معمولی خاموشی اختیار کی۔ قابل ذکر بات ہے کہ باغبانی جنوبی کشمیر کی معیشت نہیں بلکہ عوام کی امیدوں کا سہارا ہے اور حکومت پر یہ لازم ہے کہ شفافیت، مشاورت اور زمینی حقائق کو مد نظر رکھتے ہوئے ایسا متوازن حل پیش کرے جو باغبانی کے مستقبل کو محفوظ بنائے کیونکہ باغات کی بقا ہی خطے کی خوشحالی کی ضمانت ہے۔ یہ تھے شوپیان سے فیاض
अवानी। सागर कल्चरल फोरम के सदर और मारूफ शायर बशीर जोगियारी की हमशीरा जेबा बेगम हरकत कल्ब बंद होने से इंतकाल कर गई हैं। मरहुमा को सैकड़ों लोगों की मौजूदगी में आबाई कब्रिस्तान जोगियार बारामुला में सुपुर्द खाक किया गया। इधर सागर कल्चरल फोरम के सरपरस्त सागर नजीर समेत दीगर अरकान ने मरहुमा की वफात पर रंज का इजहार करते हुए सोगावारन से ताज़ियत किए। इस दौरान सिविल सोसाइटी पट्टन के चेयरमैन सलीम फारूक, मंजूर हाशमी कल्चरल फोरम के जनरल सेक्रेटरी सईद सरवर हाशमी, मुमताज राइटर्स फोरम कलंतरा पाइन ने भी सोगवार खानदान से ताज़ियत की है। सामी वादी के तोलारे से ये शिकायत सामने आ रही कि रमजान मुबारक में इफ्तारी और सहरी के वक्त बिजली दस्तियाब न रहने के बाईस सार्फिन को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। वादी कश्मीर में यूं तो रमजान के दौरान सार्फिन को बेहतर बिजली देने की रिवायत रही है और इस साल भी इसका दावा किया गया था, मगर लोगों की शिकायत सुनने के बाद ये कहा जा सकता है कि ये दावा पूरा नहीं हो सका है। इस तारीख से मुकम्मल तफसीलात। माह रमजान मुबारक के दौरान शहर अनंतनाग और इसके मुज़ाफ़ाती इलाकों में बदतरीन गैर एलानिया बिजली कटौती ने आवाम को शदीद मुश्किलात से दुचार कर लिया है। शहरियों के मुताबिक मुख्तलिफ इलाकों में दिन में मुतअद्दिद बार बिजली मुनक़ता की जा रही है, जबकि अफ्तारी और सहरी के अवकात में हर 15 मिनट के बाद बिजली बंद होने का सिलसिला जारी रहता है, जिससे रोजदारों को सख्त परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। मुकामी बाशिंदों का कहना है कि रमजान जैसे मुकद्दस और बाबरकत महीने में इस गैर एलानिया लोड शेडिंग के मामूलात जिंदगी को बुरी तरह मुतासिर कर दिया है। घरेलू खवातीन को अफ्तारी और सहरी की तैयारी में दुश्वारियां पेश आ रही है, जबकि बुजुर्ग, बच्चों और मरीजों को भी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। जिला के मुख्तलिफ इलाकों से भी इस नौयत की शिकायत मौसूल हो रही है, जहाँ बिजली की तवील और गैर मुतवक्का कटौती ने आवाम को इज़्तिराब में मुब्तला कर रखा है। शहरियों ने महकमा बिजली के खिलाफ सख्त नाराजगी का इजहार करते हुए कहा है कि न तो कटौती का कोई बाज़ाब्ता शेड्यूल जारी किया गया है और न ही इस सिलसिले में पेशगी इत्तला दी जा रही है। अवामी हलकों का कहना है कि अफसोसनाक अमर यह है कि इस संगीन मसले पर न तो इंतजामिया की जानिब से कोई मौसर इकदाम सामने आया है और न ही किसी अवामी नुमाइंदे ने महकमा से बात पुलिस की है। शहरियों के मुताबिक माह रमजान के तकद्दुस को महफूज रखते हुए फौरी तौर पर गैर एलानिया बिजली कटौती का सिलसिला बंद किया जाए और बाकायदा शेड्यूल जारी करके आवाम को रिलीफ फराहम किया जाए। दरियासना कस्बा के नजदीक वाक़या गाँव हाजी दातर में स्मार्ट मीटरों की तस्दीक को लेकर एक नया तनाजा खड़ा हो गया है। हुकूमत की जानिब से बिजली निजाम को डिजिटल बनाने की मुहिम के तहत इलाके में नए स्मार्ट मीटर नस्ब किए जा रहे हैं। ताहम मुकामी बाशिंदों ने मीटरों की घरों से दूर तनसीब और तवील फासले तक तार बिछाने के अखराजात पर शदीद एहतजाज किया है। तनसीब किए जा रहे स्मार्ट मीटर रिहायशी मकानात से खासे फासले पर लगाए जा रहे हैं, जिसके बायस मीटर से घरेलू कनेक्शन तक ड्रॉप वायर बिछाने की जिम्मेदारी और इसका खर्चा सार्फिन पर आयद किया गया है। मुकामी लोगों का कहना है कि मौजूदा महंगाई के दौर में इजाफी अखराजात बर्दाश्त करना इनके लिए मुमकिन नहीं। एक मुकामी शहरी यूनुस अहमद ने बताया, हम पहले ही रोजमर्रा जरूरियात की बढ़ती कीमतों से परेशान हैं, अब लंबी तारों का खर्चा भी हमसे मांगा जा रहा है, जो हमारे लिए नाकाबिल बर्दाश्त है। ये थे अनंतनाग से एस तारिक। जम्मू कश्मीर टीचर्स फोरम जो ऑल इंडिया सेकेंडरी स्कूल फेडरेशन से मुंसलिक है कि जनरल सेक्रेटरी मीर बशीर ने बांडीपोरा के जोन गुरेज से ताल्लुक रखने वाले असातिज़ा की हालिया डिप्लॉयमेंट की मनसूखी पर शदीद तशवीश का इज़हार किया है। फोरम के मुताबिक इंतजामिया की तरफ से गैर ज़ाबिता तैनातियों को दुरुस्त करना अपनी जगह, ताम यकसा मनसूखी से वो असातिज़ा भी मुतासिर हुए जिन्हें इंसानी बुनियादों पर बांडीपोरा में तैनात किया गया था। इनमें गुर्दों के आर्जे में मुब्तला, डायलिसिस, सरतान जैसे मोहल्लिक बीमारी के साथ साथ शादीशुदा खवातीन असातिज़ा शामिल हैं। फोरम ने वज़ीर तालीम और महकमा तालीम के आला हुक्काम से अपील की है कि इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर ऐसे मामलात का दोबारा जायजा लिया जाए और मुस्तहिक असातिज़ा को राहत दी जाए। इसके साथ ही शेरवीन के आज के मौज़ूआत मुकम्मल हुआ चाहते हैं। अपने मेजबान और शेरवीन के एडिटर मोहम्मद हुसैन जफर शेरवीन की निगरान समीना शाह को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।